वो है जो मैंने कल सिटी सेंटर से लिया है। वो पूरे 20,000 का है। जब मैं उसे पहनूंगी तो सब मुझे देखते रह जाएंगे। अच्छा, बहुत खूब। नाजिया, तुम क्या कर रही हो? मम्मा, मैं गेम खेल रही हूँ। पहले अपना टैब अंदर रखो, कल तुम्हारा स्टार सेशन है, उसके लिए प्रिपेयर तो कर लो। क्या है मम्मा, थोड़ी देर खेलने दो ना। मैंने कहा ना टैब अंदर रखो। Let me play for some time later. I will prepare for my test. Yeah, I know you playing now. पर अभी तो पढ़ लो, बाद में खूब खेल लेना। जब से इसे टैब मिला है हमेशा खेलती ही रहती है, पढ़ने की फुर्सत ही नहीं, रैंक भी पीछे चला गया है। बेटा, अपनी अम्मी की बात मानो, अभी पढ़ लो। कहे दिया मैं बाद में पढ़ लूंगी, अभी मुझे खेलने दो ना। तुम तो मेरी बात सुनती ही नहीं, बहुत जिद्दी हो गई हो। आयशा, देखो दरवाजे पे कौन है? अच्छा, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए, बैठिए। जी कहिए, कैसे आना हुआ? हम आपके नए पड़ोसी हैं, सोचा मुलाकात करते जाए। मैं खतीजा हूँ और ये मेरी बेटी फातिमा है। मैं सफा हूँ, ये मेरी बड़ी बहन निम्रा है और ये उसकी बेटी नाजिया है। आप कैसी हैं आंटी? मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। आयशा, देखो दरवाजे पे कौन है? अच्छा, ठीक है। हेलो आंटी। हाय। नाजिया, तुम अभी तक रेडी नहीं हुई? आसिया की बर्थडे पार्टी में नहीं जाना? हाँ, मेरी फ्रेंड का बर्थडे है, मुझे जाना है। नहीं बेटा, आज नहीं, चुपचाप जाकर पढ़ाई करो। नहीं, मैं जरूर जाऊंगी। नहीं बेटा, देखो फातिमा भी किसी के बर्थडे पार्टी में नहीं जाती ना फातिमा? जी हाँ आंटी, मैं तो अपना बर्थडे भी सेलिब्रेट नहीं करती। क्या अपना बर्थडे भी सेलिब्रेट नहीं करती? दूसरों के गिफ्ट भी नहीं लेती, पर क्यों? क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना बर्थडे कभी सेलिब्रेट नहीं किया और कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। अगर ऐसा है तो हम भी किसी के बर्थडे पार्टी में ले जाएंगे। चलो आशा घर चले। लेकिन मुझे मस्ती और नाच गाना तो बहुत पसंद है। मस्ती और नाच गाने से याद आया, नाजिया ने भी स्कूल फंक्शन में डांस किया था। और तुमने क्या किया? फातिमा ने शॉर्ट स्पीच प्रेजेंट की थी, सुना लो फातिमा। The topic of my speech was rights of parents. The Quran teaches that we should always be kind to our parents and mention in our holy Quran, and your Lord commands you to worship none other but them. Our mother gave birth to us and our father loved and cared for us. Our parents' children taught us good manners and care for our happiness and comfort. We should try to do those things will earn us the prayer of our parents. I would like to end my speech with a beautiful prayer for our parents. Rabbi Hamhuma Kama Rabbayani Sagira. Please, my Lord, have mercy on both of them and they did care for me when I was young. Jazakallahu khairan. MashaAllah, where is to boring? नहीं नाजिया, हमारे स्कूल में भी सिंगिंग और दूसरी एक्टिविटी होती है, लेकिन वो जो हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के करीब भेजता है, वो बोले। ये फातिमा देखो कितनी प्यारी प्यारी बातें जानती है। बेटा, तुम कहाँ से इमेजिंग सीखती हो? मैं दीनियात क्लासेस से सीखती हूँ। और बड़ी होकर कहाँ बनोगी? मैं बड़ी होकर हाफिजा और डॉक्टर बनना चाहती हूँ। फातिमा, तुम कौन सी स्कूल में नाजिया, तुम कौन सी स्कूल में पढ़ती हो? मैं तो कॉन्वेंट में पढ़ती हूँ। एजुकेशन से याद आया, नाजिया ने भी स्कूल में एजुकेशन लिया था और ताकि वो बड़ी होकर बिजनेस वुमेन बनकर खूब पैसा कमाए। मम्मा,
पैसा कमाने के लिए पढ़ाना चाहिए? एग्जैक्टली क्या हमें बच्चों को पैसा कमाने के लिए एजुकेशन देना चाहिए? क्या हमें सिर्फ ये देखना है कि बड़े होकर डॉक्टर, इंजीनियर या पायलट बने? क्या हमने तो हमारे बच्चे बड़े होकर इंसान कैसे बनेंगे? दिल्ली के सबसे अच्छे स्कूल में पढ़ाने का फायदा ही क्या जब बच्चा मैनर्स ही ना जानता हो, सही और गलत की तमीज़ ना हो, वालिदैन और रहनुमाओं की इज्जत ही ना पता हो कि इस्लाम क्या है और खुदा क्या। बेशक इस्लामिक रहसान में जिस दुनिया में जिंदगी गुजारने के आदम सिखाए गए, बाल जमाने से लेकर पाँव के नाखून तलाशने का सही तरीका बताया है। क्या हम गुनहगार नहीं बनेंगे? क्या हम प्यारे नबी के गरीबों को जोड़कर गैरों के तरीके का नहीं अपनाएंगे? माँ की गोद बच्चे का पहला मदरसा है। बच्चे ज्यादातर वक्त स्कूल के बाद अपने घर में ही गुजारते हैं, इसलिए हमें अपने घरेलू माहौल को इतना दीनी बनाना चाहिए कि बच्चे गैरों के तरीके को अपनाने से इनकार कर दे। पिछले दिन स्कूल के एजुकेशन से हमारे बच्चे दीन से दूर होते जा रहे हैं, अच्छे और बुरी की तमीज खो रहे हैं। इसलिए हमें अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में दाखिल करना चाहिए जहाँ दीनी आसार और दोनों तालीम दी जाती हो, ताकि उनकी दुनिया और आखिरत दोनों सफल जाए। तुम्हारी बातों ने तो मेरी आंखें खोल दी। इंशाअल्लाह मैं नाज़िया को ऐसी स्कूल में भेजूंगी जहाँ दीन और दुनिया की दोनों तालीम को इम्पोर्टेंस दी जाती है और मुझे अल्लाह ताला के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े। और अल्लाह ताला हम सबको सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। चलो फातिमा घर चलो। बस एक माँ है जो कभी खफा नहीं होती। हमें इसके बाद मुकालमा पेश करने के लिए दीनियात क्लासेस के अलविना, मारिया और सालिम को दावत स्टेज दे रहा हूँ कि वो आएँ और सफ़र के उन्वान से ड्रामा पेश करें। अलविना, मारिया और सालिम, इनका उन्वान है मैंने कहा था पिछली बार तुमने पाया था, इस बार मेरी बारी है। वो क्या हुआ? मैंने दुआ शुरू कर दिया था, तुमने रोक दी। इस तरह झगड़ते नहीं। चलो अंशरा, आरती से पढ़ा ले दो, वो छोटा है तुमसे। चलो आप पढ़ाओ। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाही बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाही सुब्हानल्लाजी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुकरिनीन। तुम्हारे पास नहीं आकर तक जाते हो तो क्या हुआ? मुझे खुद ही दुआ आती है। पढ़ो। हाँ, याद आ गया। इला रब्बिना लमुनक़लिबून। देखिए, मैंने बिना अटके पूरी दुआ पढ़ ली। अटके तो थे तुम। तो अम्मी, हम इस दुआ में क्या कहते हैं? अम्मी मैं कहूँ? हाँ कहो। इस दुआ में हम कहते हैं, अल्लाह ताला पाक है जिसने इस सवारी को हमारे कब्जे में दिया, इसकी कुदरत के बजाय हम इसे कब्जे में करना लेना तो बिल्ला सुबह हमको अपने रब की तरफ जाना है। अब मुझे मालूम हुआ कि हम दुआ के जरिए अल्लाह ताला से हर काम में अपनी हिफाजत तलब करते हैं। हाँ, और इस दुआ के जरिए हम अल्लाह ताला की तारीफ करते हैं। ये अम्मी, हम कितने गरीब पहुंच गए। वो देखो आपा कितना बड़ा दिख रहा है। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इक़रा कमरुल इस्लाम आज़मी को दावत स्टेज दे रहा हूँ कि वो आए और तकरीर पेश करें। इनकी तकरीर का उन्वान है इख़लास नीयत। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ी नस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम सामाईन किराम, हम पर अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है कि उसने हमें मुसलमान बनाया और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और अपनी इबादत को इताअत की तौफीक अता फरमाया। बिला शक व शुबा ये दौलत जो हमें हासिल हुई है दाराइन, बिला शक व शुबा ये दौलत जो हमें हासिल हुई है, दुनिया जहाँ की कोई दौलत इसका मुकाबला नहीं कर सकती। ये
یہ سعادت جو ہمیں نصیب ہوئی ہے دارائن کی تمام سعادتوں سے بڑھ کر ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے عمل اور ہماری عبادت میں اخلاص ہے یا نہیں، کیونکہ اخلاص ہی وہ شے ہے جس کی بنا پر اعمال قبولیت کا درجہ عطا فرماتی ہے۔ اگر ہمارا کوئی عمل اللہ تعالیٰ کے لیے نہ ہو تو وہ عند اللہ قبول نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اعمال کو نہیں دیکھتا، وہ اعضاء اور جواری کی حرکتوں کو جانچتا ہے، وہ دلوں کو دیکھتا ہے، وہ دلوں کی حرکتوں کو دیکھتا ہے اور وہ نیتوں کو پرکھتا اور جانچتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صورکم واعمالکم ولكن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، رواہ المسلم۔ اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کو اور تمہارے دلوں کو نہیں، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور تمہارے دلوں کو نہیں دیکھتا، وہ تمہارے اخلاص کی نیت کو دیکھتا ہے۔ ارشاد باری، اللہ تعالیٰ کو نہ ان قربانیوں کے گوشت پہنچتے ہیں نہ ہی ان کا خون، اللہ تعالیٰ کو صرف تمہارے دلوں کی نیتیں پہنچتی ہے۔ محترم بزرگوں اور دوستوں، اخلاص نیت کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ہر عمل اور ہماری ہر عبادت صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہو اور کسی کی رضا مقصود نہ ہو، اور اس میں ریاکاری اور دکھاوا بھی نہ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص دنیا میں اپنے اعمال بتاتا پھرا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے عیوب لوگوں کے سامنے دکھائے گے اور اس کو ذلیل و رسوا کرے گے۔ ریاکاری اور دکھاوا بہت بری چیز ہے اور اس کا انجام بہت خوفناک ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ قیامت کے دن 3 شخص لائے جائیں گے، ایک شہید، دوسرا عالم، تیسرا مالدار۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ شہید کو اپنی نعمتیں یاد دلائے گا، وہ ان کا اقرار کرے گا، پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا بتاؤ میں نے جو تمہیں یہ نعمتیں دی تم نے ان کا کیا حق ادا کیا؟ وہ فرمائیں گے میں نے تیری راہ میں جہاد کی یہاں تک کہ میں شہید ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو جھوٹا ہے، تو نے جہاد اس لیے کیا تاکہ لوگ تجھے بہادر کہیں، تیرے بہادری کے چرچے دنیا میں بہت ہوئے، یہاں تیرا کوئی اجر نہیں۔ پھر فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اس ریاکار شہید کو منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دو۔ فرشتے فوراً اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کریں گے۔ پھر دوسرا شخص لایا جائے گا جو علم دین ہوگا، جس سے خود بھی علم سیکھا ہوگا اور دوسروں کو بھی سکھایا ہوگا، جس سے خود بھی قرآن پڑھا ہوگا اور دوسروں کو بھی پڑھایا ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنی نعمتیں یاد دلائے گا، وہ ان کا اقرار کرے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا بتاؤ میں نے جو تمہیں یہ نعمتیں دی تم نے اس کا کیا حق ادا کیا؟ وہ فرمائے گا میں نے تیرے بندوں کو علم سکھایا، یہاں تک کہ خود بھی سیکھا، اور تیرے واسطے قرآن پڑھا اور دوسروں کو بھی پڑھایا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو جھوٹا ہے، تو نے علم دین اس لیے سیکھا تاکہ لوگ تجھے حافظ، قاری اور عالم کہے، تیرے دنیا میں عالم و حافظ اور قاری کے بہت چرچے ہوئے، اب تیرا یہاں کوئی اجر نہیں۔ پھر فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اسے بھی منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے۔ پھر تیسرا شخص لایا جائے گا جسے اللہ تعالیٰ نے مال و منال سے نوازا ہوگا اور آسائش اور راحتیں عطا کی ہوگی۔ پھر اس سے بھی اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بتاؤ میں نے جو نعمتیں دی تم نے ان کا کیا حق ادا کیا؟ وہ ان کا اقرار کرے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے جو نعمتیں دی تم نے اس کا کیا حق ادا کیا؟ وہ فرمائے گا میں نے کوئی بھی جگہ نہ چھوڑی جہاں تجھے مال خرچ کرنا پسند ہو اور وہاں ضرور خرچ کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو جھوٹا ہے، تو نے مال اس لیے خرچ کیا تاکہ لوگ تجھے کہے کہ فلاں بڑا سخی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اسے بھی منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے۔ محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ مسلم شریف کی روایت ہے۔ سوچیں کہ ریاکاروں کے لیے کتنی سخت وعید بیان کی گئی ہے۔
جس کے سنتے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آخری میں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پختگی اور اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں میں پختگی اور ہمارے ارادوں میں استحکام عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اسرا قریشی کو دعوت اسٹیج دے رہا ہوں کہ وہ آئیں اور 3 کلمات پیش کریں۔ کلمات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ترجمہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ۔ ترجمہ میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں گواہی دیتی ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور ان کے رسول ہیں۔ بہت اچھے لگے، شاباش۔ کلمہ تمجد سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ ترجمہ اللہ رب سے پاک ہے اور تمام تعریف اللہ کے لیے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے۔ گناہ سے بچنے کی طاقت، نیک کام کرنے کی قوت اللہ کی طرف سے ہے جو بلند عظمت والا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ بہت اچھے لگے، شاباش، بہت خوب۔ سلیبس پیش کرنے کے لیے صدف اور اقرا گروپ کو دعوت اسٹیج دے رہا ہوں کہ مائک پر آئیں اور دینیات کے سلیبس پیش کریں۔ محترم صدر جلسہ اور ہمارے آئے ہوئے مہمان نظام، ہم دینیات کلاسز میں 5 سال کا کورس کرتے ہیں اور کل 1 گھنٹہ ہم پڑھتے ہیں۔ پہلے ہم ابتدائیہ ہم اور نعت 5 نعت پڑھتے ہیں۔ پھر ہم قرآن پڑھتے ہیں۔ قرآن میں 2 عنوان ہیں۔ سب سے پہلے نازل قرآن، الف با تا سے لے کر پورا نازل قرآن مکمل تجوید کے ساتھ ختم کرتے ہیں۔ پھر حفظ سورہ، تعوذ، تسمیہ، 21 صورتیں سورۃ الضحیٰ سے لے کر سورۃ الناس تک پوری مکمل کرتے ہیں اور آیت الکرسی بھی پڑھتے ہیں۔ پھر ہم